मदीनतुल माजिज और दूसरी किताबों में ये रिवायत मौजूद है। और इजराइल का अफसुर्दा क्यों? कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने मुझे तमाम इंसानों के रूह के कब्ज पर मामूर किया सिवाय आपके और अली के, और खुद मेरी रूह के कब्ज पर अल्लाह ने अली इब्न अबी तालिब को मामूर किया। जब आप जमीन पे तशरीफ ले जाएं तो मेरी तरफ से अली की खिदमत में यह बात पहुंचाइएगा, ए अली मेरे साथ नरमी से पेश आइएगा। ये एक अलग मौजू है, मैं उस तरफ चल पड़ा। लेकिन बहरहाल ये करबला वाले, ये 72 कोई इंसान इनके मकाम का इदराक नहीं कर सकता। मैं बहुत सारी बातें इसलिए कहने से रुक जाता हूं, कभी कभार जैसे एक परेशानी हो जाती है कि हाँ कैसे, चूंकि आमतौर पे बात बातें बयान नहीं होती इसलिए इंसान सोच में पड़ जाता है ना। ये 72 कौन है? ये 72 वो है जिस लम्हे हुसैन इब्न अली सिर्फ और सिर्फ, ये शहीद मुताहरी बयान फरमा रहे हैं, जिस लम्हे हुसैन सिर्फ खुदा से हम कलाम है और किसी भी इंसान से बात नहीं कर रहे, उन लम्हात में हुसैन इब्न अली अपनी शहादत से कुछ पहले, इन 72 का मकाम क्या है? एक मर्तबा रुखसत आखिर के बाद अपनी शहादत से कुछ देर पहले क्या जुमले जुबान पे लेके आए? ऐना ऐना ज़ुहैर, ऐना ऐना हबीब, ऐना ऐना मुस्लिम। ऐ मेरे ज़ुहैर तुम कहां चले गए? ऐ मेरे हबीब तुम कहां चले गए? वो हबीब जिसे दोबारा आका हुसैन ने जिंदा किया। मत सोच में पड़िएगा, 20 किताबें हैं, खुद बिहारुल अनवार में अल्लामा मजलिसी ने ये रिवायत बयान की। ये हुसैन है रज़ाए खुदा का मजहर। बचपने में जब जनाब हबीब ने अपने बाप से मुसलसल जब कहते थे कि बाबा अब कभी आका हुसैन को बुलाएं घर खाने पे, और जनाब मुज़ाहिर खत्मी मर्तबत की बारगाह में अक्सर गुजारिश करते कि आप आए अपने नवासों के साथ, अली इब्न अबी तालिब को हमरा लेके हमारे घर आइए। अल्लामा नक्कन, बहुत सारी शख्सियतों की जुबान से मैंने ये रिवायत सुनी है। चूंकि ये मुताज्जिब चेहरे जब देखता हूं तो फिर मुझे फिक्र लायक होती है कि सोच रहे हैं कि पता नहीं ऐसे हुआ भी होगा या नहीं। मैंने जिंदगी में कोई लफ्ज, एक जुमला उसकी अदायगी में बगैर जिम्मेदारी का मुजाहिरा नहीं किया। मैं सिर्फ खुदा के लिए पढ़ता हूं, सिर्फ मोहम्मद और आले मोहम्मद के लिए पढ़ता हूं। मैंने कभी कोई फर्द, आज तक कोई शख्स नहीं कह सकते कि मैंने कभी अपनी किसी गुफ्तगू में, जब से मैंने बोलना शुरू किया, किसी मैंने बानी मजलिस का जिक्र किया हो, नाम लिया हो, ना, मुमकिन नहीं। ये मिंबर सिर्फ हुसैन का मिंबर है। मैं सिर्फ हुसैन की बात करता हूं, सिर्फ मोहम्मद और आले मोहम्मद की बात करता हूं। मेरी कोई फर्द हैसियत नहीं रखता। जो भी कहता हूं मुसलसल किताब बीनी करने के बाद जब मैयार के ऊपर पूरी उतरती है कोई बात, तब उसे बयान करता हूं, जब खुद मंजिल यकीन में हासिल हो जाता हूं। इसी चेहरों पर हैरत तारी नहीं होनी चाहिए। हबीब इब्न मुज़ाहिर मुसलसल ख्वाहिश करते रहे अपने बाबा से, मुज़ाहिर से, वो इंसान करते यार सो कभी घर तशरीफ लाए अपने नवासों के साथ। और एक दिन खत्मी मर्तबत ने दावत कबूल कर ली। जब जनाब हबीब को पता चला कि आज हुसैन आ रहे अपने नाना के साथ, भाई के साथ, बाबा के साथ, तो बेताबी से इंतजार कर रहे हैं। ये वक्त बहुत मुश्किल से गुजर रहा है, ये मंजिल इश्क है। इन 72 ने इश्क किया है। इसीलिए इमामुल मुवहिदीन अली इब्न अबी तालिब ने जंग सिफ़ीन से वापसी पर जो जुमला अपनी जुबान से अदा किया, जिसे बिहार की 92 नंबर जिल्द में अल्लामा मजलिसी ने लिखा और जामिउल अखबार में और बाकी किताबों में, कि जब मौला मुत्तकियन गुजर रहे हैं वापसी पर जंग सिफ़ीन से, करबला से गुजरे, बैठ गए और घंटों बैठे रहे और गिरिया किया। और जब किसी ने इस्तिफसार किया, ऐ अली इब्न अबी तालिब क्यों गमगीन है, क्यों आंसू की झड़ी बंधी है, क्यों बैठ गए यहां पर, क्यों आगे नहीं बढ़ रहे? क्या जुमला का? हा होना मसारिउल उशाक, ये आशिकों के उतरने की जगह है। ये 72 आशिक हुसैन है, ये 72 आशिक खुदा है, ये 72 के 72 राज़ियतम मर्जिया की मंजिल पर है। इनके मकाम पे कभी ताज्जुब ना कीजिएगा और
कभी हुसैन के इख्तियार पे ताज्जुब न कीजिएगा। अल्लामा मजलिसी जामिउल अखबार और 20 किताबें, आए आका हुसैन और मुसलसल सुबह से दीवानावार इंतजार कर रहे, जनाब हबीब कब आते हैं हुसैन, कब आते हैं। यहां तक कि अपने 2 तबका मकान था इनका, बालाई मंजिल पे जाके मुडेर पे खड़े गली के नुक्कड़ पे कि जहां से मुड़ना है, इंतजार में। और जैसे गली के नुक्कड़ से देखा कि सूरज का तुलू हो रहा है, इन अनवार को आते हुए देखा तो अब फरते शौक से और फरते जज्बात से पलटे, और जब पीछे हटे तो आपका पांव फिसला और आकर जमीन पर गिरे, मौत हो गई, मौत हो गई। हबीब मरे और आपके बाप मुजाहिर, ये आली ज़र्फ इंसान, हबीब को जल्दी से उठाया, ज़ौजा को मना किया कि जो मेहमान आ रहे हैं बहुत मुअज़्ज़ज़ मेहमान, इन्हें पता नहीं चलना चाहिए, पहली मर्तबा हमारे घर में आ रहे हैं, इनकी एहतमाम में इज्जत में कुछ कमी नहीं रहनी चाहिए, जब चले जाएंगे बाद में बताएंगे। और पिछले कमरे में लाकर अकबी हुजरे में जनाबे हबीब को लेटा दिया और ऊपर सफेद पाचा डाल दिया, और जब दस्तरखान लगा जनाबे मुजाहिर दस्त बस्ता बैठे हैं पैगंबर के सामने, अली के सामने, हसन हुसैन के सामने। और जब खाना लग चुका कहा बिस्मिल्लाह शुरू कीजिए, शुरू कीजिए। तो खत्मी मर्तबत ने कहा हुसैन आप छोटे हैं, बिस्मिल्लाह आप शुरू करें। कहा मुझे तो जिसकी दावत पे आया हूं वो खुद मौजूद नहीं, तो हुसैन खाना कैसे शुरू करे। अब न रहा गया, फट पड़े मुजाहिर। खत्मी मर्तबत ने पूछा बताओ हुसैन के दोस्त कहां हैं, हबीब कहां हैं। सारा वाकया बयान किया तो कब मर गए, वफात कर गए। जनाब हुसैन ने कहा ये कैसे मुमकिन है कि हम मिलने आए वो हमसे मिले बगैर चले जाए, मुझे ले चलो मेरे हबीब के पास। पहुंचे और जब जाके हुसैन इब्न अली ने हबीब का नाम लेके सलाम किया, हबीब उठ के बैठे, आए आका के साथ खाने में शरीक हुए। ये दूसरी मर्तबा जिंदगी मिली, दूसरी मर्तबा जिंदगी भी हुसैन की वजह से, शहादत भी हुसैन के लिए, दुनिया में आए भी हुसैन के लिए, दूसरी मर्तबा भी हुसैन के लिए आए और शहीद भी हुसैन के लिए हुए। पहली मर्तबा मौत हुसैन की वजह से, दूसरी मौत भी हुसैन की वजह से। ये हबीब है, हबीब का मकाम सैयद इब्न ताऊस ने फरमाया, हुसैन इब्न अली का वो सुहाबी जो एक सजदे में बिस्मिल्लाह से लेके वन्नास तक पूरे कुरान की तिलावत करते थे, ये हबीब का मकाम है। ये कितनी बामारिफत हस्तियां हैं। मुस्लिम इब्न औसजा बाजार कूफा में खजाब खरीद रहे थे, हबीब की मुलाकात हुई, कहा हबीब हुसैन की क्या खबर, क्या चल चुके हैं, वो करबला के करीब है, कूफा करीब पहुंच रहे हैं। तो खजाब हुई, वापस किया, कहा क्यों खजाब क्यों छोड़ दिया, कहा अब तो अपने खून से अपनी दाढ़ी को खिजाब करूंगा। ये आशिकान हुसैन, ये हबीब, ये मुस्लिम इब्न औसजा, वो जुहैर इब्न कैन, क्या मकाम है जनाब जुहैर का। वो आबिस इब्न शबीब शाकिरी, वो हज्जाज बिन मसरूक जो मदीने से चले करबला तक, हर मकाम पर फजर की भी आजान दे रहे हैं, जोहर की भी, आसिर की भी, मगरिब की, ईशा की। ये हज्जाज बिन मसरूक ये मुअज्जिन हुसैन है, और इधर हज्जाज आजान दिया करते थे, इधर हुसैन की आंखों से अश्कों की झड़ी लग जाती थी। क्या इरफान है, क्या मारिफत। खुद मुस्लिम इब्न औसजा मुफस्सिर कुरान है, कूफा में दरस तफसीर कहा करते थे। ये शख्सियतें, ये इरफान की उस मंजिल पर, और अब रोज़ आशूर के बाद उस दर्जे रफिया पर पहुंचे, इनका मकाम उस बुलंदी पर है कि हम जैसा कोई नाचीज इंसान इनमें से किसी के मकाम का तसव्वुर नहीं कर सकता। और वो लम्हात जिनमें हुसैन सिर्फ खुदा से बात कर रहे हैं, खुदा से हम कलाम है, उन लम्हात में फरमा रहे नहीं ना जुहैर, मेरे जुहैर तुम कहां चले गए। ये क्या दर्द है हुसैन का। ऐना हबीब, ऐना मुस्लिम, मेरे मुस्लिम तुम कहां चले गए। या अबताल सफा व या फुरसान अल हिजा, मेरे शेरों, मेरे बहादुरों, तुम्हें क्या हो गया।
جب بھی آواز دیتا تھا دوڑ دوڑ کر میری آواز پر لبیک لبیک کہتے تھے. آج انا انادیکم فلا تجیبونی، حسین تمہیں آواز دے رہا ہے، تم حسین کی آواز پر لبیک نہیں کہہ رہے. شہیدوں کی لاشیں تڑپنے لگی. کہا حسین ہمارے سر ہمارے تن سے جدا ہو چکے ہیں، ورنہ ہم اب بھی حاضر ہیں. یہ حسین کے سپاہی، حسین کا ایک ایک ساتھی اپنی مثال آپ ہے. عالم بشریت میں کوئی مثال نہیں ہے، حتی وہ حبیب کیوں نہ، حتی وہ حور ابن یزید الریاحی کیوں نہ ہو. زیادہ زحمت نہ دو، تمام کرو. اصحاب کی معرفت ممکن نہیں، تو علی اکبر کی معرفت کیسے ہو؟ مؤرخ کے قلم میں اتنی تاب اور توان نہیں تھی کہ وہ علی اکبر کا تعارف کروا سکے. وہ یہی لکھتا کہ حسین کا جوان بیٹا تھا، پیغمبر کی شکل سے مماثلت رکھتا تھا، بس اس کی فکر یہاں پہ پہنچ کے رک جاتی. اس لیے حسین ابن علی نے مؤرخ کی سپرد نہیں کیا کہ وہ آئے آ کے بتائے کہ علی اکبر کون ہے. نہ، خدا کو گواہ بنایا، اللہ کو گواہ بنایا، کیونکہ علی اکبر کے اعلی ترین مقام کو بیان کرنے کے لیے ذات خدا سے بڑا کوئی گواہ نہیں ہو سکتا. ادھر علی اکبر کو روانہ کیا، ادھر حسین ابن علی نے اپنی داڑھی کو بائیں ہاتھ سے پکڑا اور اپنا دایاں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا اور فرمایا رب اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم، پروردگار اس قوم پر گواہ رہنا. اب میں اس جوان کو بھیج رہا ہوں میدان جنگ کی طرف کہ خلقت اشبہ الناس برسول اللہ، قد برز الیہم غلام اشبہ الناس برسول اللہ خلقا و خلقا و منطقا. اس جوان کو بھیجو جو خلق میں، خلق میں، کردار میں، گفتار میں، ظاہر میں، باطن میں تیرے رسول کی سب سے بڑی شبیہ ہے. جوان بیٹے کے لیے حسین گرے، جوان بیٹے کے لیے بیتابی دکھائیں، ممکن نہیں ہے. حسین امام ہے، حسین صبر کی آخری منزل ہے. اس بیقراری کا فلسفہ مقام علی اکبر ہے. علی اکبر صرف جوان بیٹے نہیں ہے، علی اکبر شبیہ رسول ہے. اس لیے جب علی اکبر کو روانہ کیا، چند قدم علی اکبر کی سواری نے آگے بڑھائے ہوں گے، یا مقتل نگاروں نے لکھا ایک ایسی آواز سنی، علی اکبر نے گھبرا کے پلٹ کے دیکھا، عجیب قیامت کا منظر تھا. کیا دیکھا؟ حسین اونھے منہ کربلا کی زمین پر گرے، گھبرا کر گھوڑے سے اترے، جلدی سے آگے بڑھے، بابا کو زمین سے اٹھایا، کہا بابا جان آپ تو مجھے رخصت کر چکے تھے. کیا جواب دیا؟ یہ نہیں کہا کہ آپ کا بھی کوئی جوان بیٹا ہوتا، نہ. جب علی اکبر نے کہا بابا آپ تو مجھے رخصت کر چکے تھے، پھر یہ حال کیوں ہے؟ فرمایا اے علی اکبر کاش آپ کا آپ کے جیسا بیٹا ہوتا. اکبر جیسا بیٹا ہونا اور ہے، جوان بیٹا ہونا اور ہے. علی اکبر شبیہ رسول خدا. اور اب جب چلے تو اب دوسری آواز بلند ہوئی. یہ کلمات 2 مرتبہ کربلا میں سنے گئے، ایک جب خود حسین چلے اور ثانی زہرا نے یہ جملے کہے، اور اب جب علی اکبر چلے تو حسین یہ جملے کہہ رہے ہیں. رخصت کیا، کہا یا بنیا مہلن مہلا، بیٹا علی اکبر ذرا آہستہ آہستہ چلا. اور بیٹا علی اکبر جب تک دور نہیں پہنچا تھے موڑ موڑ کے میری طرف دیکھتے رہنا. یہ علی اکبر ہے. میں تفصیلی مصائب نہیں پڑھوں گا، وقت بہت تجاوز کر گیا. 2 جملے سنے، مجھے اجازت دیں. علی اکبر نے جنگ کی اور ایسی جنگ کی کہ جا کر اپنے بابا علی کی شجاعت کی یاد تازہ کر دی، اپنے دادا علی کی شجاعت کی یاد تازہ کر دی. 80 بڑے بڑے پہلوان آئے. سید ابن طاؤس نے اپنے مقتل میں لکھا، اللحوف میں مقتل ابو مخلف میں تعداد لکھی گئی. 80 پہلوانوں کو، 80 دشمنوں کو حسین ابن علی نے کہ فرزند جناب علی اکبر نے فنار کیا. اور اب عالم یہ تھا کہ عمر سعد ہچکچا رہا تھا انفرادی جنگ سے کہ ایک کو بھیجے، اور اب بار بار مبارزہ طلب کر رہے ہیں علی اکبر بھیجو کسی اور کو.
اور 80 بہادروں کی ہلاکت کے بعد عمر ابن سعد اجتناب کر رہا ہے، یہاں تک خود علی اکبر واپس چل پڑے خیام کی طرف، آئے اپنے بابا کی خدمت میں اور کہا بابا پیاس کی شدت نے مجھے مار ڈالا ہے، بابا اگر 2 گھونٹ پانی مل جائے۔ آپ نے وزن نہیں کیا، آپ نے اس جملے کا وزن نہیں کیا جو جملہ علی اکبر کی زبان سے ادا ہوا۔ میں مجبور ہوں ایک تاریخچے کی طرف اشارہ کروں، پھر سمجھیں آپ کہ اس جملے نے حسین کے دل پر کیا اثر کیا ہوگا۔ جب جناب امام سجاد کی ولادت ہوئی تھی تو امام حسین نے آپ کو ایک سفید پارچے میں لپیٹ کر گھر کے اس گوشے میں رکھا جو تہجد کے لیے مخصوص تھا، نوافل اور نماز شب کے لیے، اور فرمایا میں اس بچے کو اللہ کے راستے میں نذر کرتا ہوں۔ علی ابن ابی طالب علیہ السلام آگے بڑھے، جناب امام سجاد کو اٹھایا، کہا میں اس بچے کو اپنی تحویل میں لیتا ہوں، اور پھر برابر 2 سال 38 ہجری سے لے کر 40 ہجری تک مولا متقیہ نے امام سجاد کو اپنے ساتھ رکھا، ساتھ کھلاتے تھے، ساتھ سلاتے تھے، اپنے ساتھ عبادت کے لیے کھڑا کرتے تھے، خود پرورش کی۔ اور جب جناب علی اکبر کی ولادت ہوئی، امام حسین نے دوبارہ یہی کام کیا، سفید پارچے میں لپیٹ کر آپ کو گھر کے اسی مقام عبادت میں رکھا اور یہی جملے گئے۔ اب کی دفعہ کون بڑھا؟ اب کی دفعہ شہزادی زینب آگے بڑھی کہ میں اس بچے کو اللہ کے راستے میں اپنی تحویل میں لیتی ہوں، اور پھر برابر 18 سال علی اکبر کی پرورش کی، اور ان 18 سالوں کے دوران کئی مرتبہ آقا حسین نے علی اکبر سے خواہش کی، بیٹا علی اکبر میرا جی چاہتے تم مجھ سے کچھ مانگو میں تمہیں دوں۔ اور علی اکبر ہمیشہ کیا جواب دیتے تھے؟ بابا کیا مانگو؟ میری پھوپھی زینب میری ہر خواہش کو میرے مانگنے سے پہلے پورا کر دیتی ہیں، میں آپ سے کیا مانگوں؟ 18 سالوں میں حسین کو حسرت رہی علی اکبر مجھ سے کچھ مانگے، اور کبھی علی اکبر نے کچھ نہ مانگا۔ آج زندگی میں پہلی مرتبہ علی اکبر اپنے بابا حسین سے 2 گھونٹ پانی مانگ رہے۔ اب سوچیں قلب حسین پہ کیا گزری کہ بیٹا علی اکبر اپنی زبان کو میرے دہن میں رکھو۔ علی اکبر نے اپنی زبان اپنے بابا حسین کے دہن میں رکھی اور کچھ لمحوں کے بعد گھبرا کے نکال لی، بابا آپ کی زبان تو میری زبان سے زیادہ خشک ہے۔ کہ بیٹا علی اکبر پھر جائیے، آپ کے دادا علی اور دادی فاطمہ حوض کوثر پر آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہاں تک کہ اب جو پلٹے تو عمر ابن سعد نے اعلان کیا کہ کوئی ایک ایک کر کے حسین کے بیٹے کے مقابلے میں نہ جائے، اب چاروں طرف سے مل کے حملہ کرو اور علی اکبر کو قتل کرو۔ جیسے ہی علی اکبر پلٹے دوبارہ اس میدان کربلا کی طرف، دشمن نے چاروں طرف سے گھیرا اور ایک شکی نے ایسے آپ کے سر اقدس کے اوپر ایک گرز مارا۔ جیسی گرز لگا علی اکبر خود کو زین فرس کے اوپر سنبھال نہ سکے، لیکن اتنے خوددار تھے کہ خود کو گھوڑے سے نیچے نہیں گرنے دیا۔ یہ سید ابن طاؤس نے لکھا ہے، بلکہ جناب علی اکبر نے اپنی باہیں گھوڑے کے گلے میں ڈال دی، اور اب جہاں جہاں سے دشمن کے درمیان سے گزر رہے ہیں، جس کے ہاتھ میں جو ہتھیار تھا فقتلوہ اربن اربا، جس کے پاس پتھر ہے وہ پتھر مار رہا ہے، جس کے پاس تلوار ہے وہ تلوار مار رہا ہے۔ یہاں تک کہ علماء مقاتل نے لکھا کہ علی اکبر کے جسم کے ٹکڑے کٹ کٹ کے کربلا کی زمین پر گر رہے ہیں۔ یہاں تک کہ جب علی اکبر نے محسوس کیا کہ اب میں زیادہ دیر خود کو اس کیفیت میں برقرار نہیں رکھ پاؤں گا تو اب آواز دی، لیکن اتنے خوددار تھے، ہر شہید نے آقا حسین کو مدد کے لیے بلایا۔ واحد علی اکبر ہیں جن کا بابا جان اپنے بیٹے علی اکبر کا آخری سلام قبول کر لیجئے۔ جیسی علی اکبر کی آواز سنی اب حسین اٹھے، لیکن آقا حسین کو علی اکبر کی لاش تک پہنچنے میں بڑی دیر لگ گئی۔ وہ حسین کی جو ہر شہید کی لاش پر تیر کی طرح سے پہنچتے تھے، اس حسین کو علی اکبر کی لاش پر پہنچنے میں بڑی دیر لگی، اس لیے کہ جب علی اکبر نے آواز دی اپنے بابا حسین کو تو حسین کبھی ادھر گرتے اور کبھی ادھر گرتے اور فرماتے ہیں بیٹا علی اکبر مجھے آواز دو، مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا، آواز دو میں تمہاری آواز کے سہارے تمہاری لاش تک پہنچ سکوں۔ اور اب
अब जनाब अली अकबर की सवारी दौड़ती हुई आगे बढ़ी, इमाम हुसैन की अबा को अपने दांतों में लिया और इस तरह से जनाब हुसैन को अली अकबर की लाश पर पहुंचाया। साहिबान औलाद बैठे हैं, अल्लाह न करे कोई बाप अपने बेटे का वो हाल देखे जो हुसैन ने अली अकबर को देखा। पहुंचे, क्या देखा, अली अकबर एड़ियां रगड़ रहे हैं और एक हाथ सीने पे कि बेटा क्या हुआ, का बाबा नहीं बता सकता, आपके दिल को तकलीफ पहुंचेगी। का बेटा अली अकबर बताइए। का बाबा सनान इब्ने अनस ने मेरे सीने में बर्छी मारी थी और उसका फल मेरे सीने में रह गया। बाबा मुझे बड़ी तकलीफ हो रही है, बाबा अगर मुमकिन हो तो बर्छी का फल मेरे सीने से निकाल लीजिए। अब हुसैन इब्ने अली ने अपना एक जानू खाके करबला में रखा, एक हाथ जमीन पे रखा और एक हाथ से अली अकबर के सीने से बर्छी खींची और नजफ की तरफ रुख करके अपने बाबा अली को याद किया और जैसी बर्छी खींची, बर्छी बाहर नहीं आई, अली अकबर का कलेजा और अगले लम्हे अली अकबर की रूह कफस अंसरी से परवाज कर गई। इधर अली अकबर की जान निकली, इधर हुसैन की जिस्म भी जान नहीं है। वो हुसैन जिसने 72 की लाशें उठाई, इस हुसैन से अली अकबर की लाश नहीं उठाई जा रही है। और सानिए ज़हरा जो खयाम के दरवाजे से ये सारा मंजर देख रही है और महसूस कर रही है कि अब हुसैन से अली अकबर की लाश नहीं उठाई जाएगी। एक मर्तबा बनु हाशिम के बच्चों को आवाज दी, जाओ इमाम वक्त की नुसरत करो। अब ये छोटे छोटे बच्चे मैदान की तरफ दौड़ते हुए आए, वाह अलिया, वाह मोहम्मदा, वाह हुसैना की आवाजें बुलंद करते हुए जैसे मक्तल में पहुंचे, सबने मिलकर अली अकबर की लाश को उठाया। ये आगे आगे चल रहे हैं, हुसैन पीछे पीछे चल रहे हैं और आलम यह है कि हुसैन का अम्मामा उतरकर गले में आ चुका है और हुसैन इब्ने अली दोनों हाथों से मातम कर रहे हैं और ये नोहा पढ़ रहे हैं, या बुनैया अला दुनिया बाद कल आफा, ऐ अली अकबर तेरे बाद इस जिंदगानी दुनिया पर खाक हो। ये तो बाप की हालत है, ये तो बाप की हालत है। मां की कैफियत क्या है? जैसी शबी रसूल की लाश पहुंची खयाम के बाहर, सानिए ज़हरा ने फरमाया बीबियों को इकट्ठा करो, आओ शबी रसूल की आखिरी ज़ियारत करें। सारी बीबियां इकट्ठी हुई, अजीब कयामत का मंजर है। आज रसूलुल्लाह की शबी रुखसत हो रही है, छोटे छोटे बच्चे, बच्चियां, खवातीन, गिरिए की वो आवाज जो मैदान करबला में गूंज रही है। एक मर्तबा काफी वक्त गुजरने के बाद सानिए ज़हरा ने फरमाया, मुझे शहीद की मां नजर नहीं आ रही, मुझे अली अकबर की मां नजर नहीं आ रही है, मुझे उम्मे लैला नजर नहीं आ रही है। शायद अभी तक उम्मे लैला को पता नहीं है कि अली अकबर की लाश आ चुकी है। ऐ फिजा जाओ, जाके उम्मे लैला को बताओ अली अकबर की लाश आ चुकी है। और जब फिजा पहुंची उस खेमे में जहां पर उम्मे लैला का कयाम था, तो क्या देखा, बीबी दौड़ रही है खेमे के अंदर, कभी एक तरफ गिर रही है, कभी दूसरी तरफ गिर रही है। उम्मे लैला दौड़ रही है, गिर रही है। जनाब फिजा ने कहा, अरे बीबी क्या हुआ, आप क्यों दौड़ रही हैं, क्यों बार बार गिर रही हैं? कहा फिजा अच्छा हुआ तू आ गई, मैंने सुना है मेरे अली अकबर की लाश आई है। अरे फिजा मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, फिजा मेरा हाथ पकड़ो, मुझे मेरे बेटे अली अकबर की लाश तक ले जाओ।